अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे सोने तमन्नुने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, आज एक बड़े ही अहम मौजू पर ये वीडियो है और साथ साथ मरी के हवाले से मज़ीद अपडेट्स भी आपके साथ शेयर करनी है कि कब और किस वक्त बर्फबारी के मज़ीद इम्कानात मौजूद हैं। और स्पेशली इस अजीब गरीब किस्म की जो मखलूक है और उसकी हरकत और सकनात है, इस पर बात करनी है। मैं बिल्कुल कह सकता हूँ कि मेरे पास अल्फाज नहीं है। ये जो हरकत की है इस अजीब सी मखलूक ने, ये देखें किस तरह ये अपने करतब दिखा रहा है और करतब दिखाते हुए दानिस्ता तौर पर, ये गैर दानिस्ता नहीं है, ये देखें दानिस्ता तौर पर जब ये मर्दों के पास से गुजरता है तो उसकी क्या हरकत है, और ये जब बच्चियों के पास से गुजर रहा है, ये देखें जानबूझ के उनको हरासा कर रहा है। कॉलेज की स्कूल की बच्चियां जो मरी की मार रोड पर ट्रिप पर आई हुई हैं, और ये कोई टिकटॉकर है और इसकी तमाम तफसीलात मौजूद हैं, टिकटॉक पे मौजूद हैं। और ये देखें उसके बाद फिर ये किस किस्म की हरकत हैं। अपनी टिकटॉक बनाने के लिए इसने ऐसी हरकत की, बच्चियों को ख्वार किया। और ये गैर मामूली मसला है, कोई ऐसी बात नहीं है। ये आज ये कर रहा है, कल और 10 बंदे उठाएंगे। और ये इस तरह की हरकत और सकनात जो सी हैं, वो हमारे माशरे की गिरावट का नतीजा है कि इस किस्म की चीज़ें देख कर सारे हंस रहे हैं। और अजीब सी बात है, मैं DC मरी से और DPO मरी से मैं गुजारिश करता हूँ, अगर मेरी वीडियोस वो देखते हैं तो बराए मेहरबानी ये इस किस्म की मखलूक का दाखिला मरी की मार रोड पर, खुसूसन जो आपकी जो रिस्ट्रिक्शन है इसके इलाके में, इस किस्म की चीज़ अगर आप देखें तो इसको करार वाक़या सज़ा मिलनी चाहिए, इसको इबरत का निशान बनाना चाहिए। क्योंकि ये ऐसी चीज़ें हैं कि माँ बेटी सब की साझी है। इसको कैसे ये ज़रूरत पड़ी है कि ये यहाँ पर, ये देखिए कितने स्कूल के बच्चे यहाँ आते हैं, बच्चियाँ आती हैं, ट्रिप्स पे आते हैं, माँ बाप अपने भेज देते हैं इस इलाके में, आपके इलाके में मरी में टूर करने के लिए। तो क्या यहाँ पर उनकी इज्जतें महफूज नहीं है? ये किस तरह का ये हरासा करने का जो वाक़या है, मेरा तो दिल जो है वो खून के आंसू रह रहा है जब मैंने ये चीज़ देखी है। मैंने पहले जब मुझे क्लिप मिला है, मैंने पे तहकीक की है, फिर इसके टिकटॉक अकाउंट तक भी मैं गया हूँ और मैंने वहाँ देखा है कि ये शख्स जो है वो क्या कुछ करता है। तो बेशक मुझे नहीं पता कि इसकी खुद की नीयत क्या होगी, लेकिन जो इसकी हरकत है वो तो हमें दिखा रही हैं कि ये क्या करना चाह रहा था और क्या चीज़ है। दूसरा टॉपिक पे आते हैं। दूसरा टॉपिक ये है जी कि गदागरों के ख़िलाफ़ जनाब यहाँ पर अब एक बिल भी पास हो गया है। मुझे खुशी है और उम्मीद है कि मरी के अंदर इस पर मनवान अमल हो रहा है। और कुछ उन्होंने जो इन गदागरों के जो सरगना हैं उनको भी पकड़ा है। तो आप उम्मीद करते हैं कि एक ख़ास जो हमारी कैंपेन थी इन गदागर बच्चों के ख़िलाफ़, तो वो अब जो सा वो मंतकी अंजाम पे पहुँचेगी और एक इस किस्म की हरकत सियाहों के साथ नहीं होंगी। बाकी आप सयाह हज़रात के लिए एक बड़ी खुशखबरी है कि आप लोगों का एक बड़ा गिला था कि कोई होटल वाला हमें आगे बैठने नहीं देता, गाड़ी नहीं खड़ी करने देता। मरी में कोई ऐसी जगह नहीं है कि जहाँ पर हम जाकर कुकिंग कर सकें पुरसुकून तरीके से, साफ़ सुथरी जगह पर। तो एक बड़ी खुशखबरी मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ, लेकिन उसके लिए आपको अगली वीडियो तक इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि आपके लिए बड़ी ज़बरदस्त वो ऑप्शन मौजूद है कि जिसमें आप एक बड़े 3 स्टार होटल में आप गाड़ी भी पार्क कर सकते हैं और उसके साथ साथ आप वहाँ पर बारबेक्यू करें, कुकिंग करें, हर तरह की आपको सहूलत वहाँ पर मुयस्सर होगी उनके ग्रीन लैंड में। कैसे होगी उसके बारे में आगे चलकर हम बात करेंगे, और कहाँ है मरी में वो भी आपके साथ बात करें। बिल्कुल मरी की मार रोड के पास ही है। चलें जी, अब बात करते हैं मौसम की। तो ये वीडियो क्लिप जो सी हैं ये मैं उस दिन नहीं कर सका था अपलोड मरी की बर्फबारी के फ़ौरन बाद। तो ये मरी की बर्फ़ पड़ने के फ़ौरन के बाद के क्लिप्स हैं और कुछ क्लिप बीच में शामिल किए हैं हमने कल के भी, लेकिन ये जो क्लिप्स आप देख रहे हैं ये पिछली जो बर्फ़ पड़ी है उसके बिल्कुल फ़ौरन बाद के हैं। और ये हमें मुख्तलिफ़ दोस्तों ने क्लिप भेजे हैं, जिसमें जानज़ेब अब्बासी साहब हैं, मोइन लोन साहब हैं, और एक और हमारे ये जो क्लिप हैं ये हमारे एक सयाह दोस्त हैं उन्होंने भेजे हैं। फिर कुछ साफ़ी हज़रात के क्लिप भी मौजूद है। तो मैं तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। उसमें शौकत अब्बासी साहब हैं, मोइन लोन साहब हैं, जानज़ेब अब्बासी हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं वहाँ पर मौजूद हैं। तो ये इन सब दोस्तों की ये जो काविश है वो यहाँ पर मौजूद है। अल्लाह ताला इन सब को इसका अजर अता फ़रमाए। अब बात करते हैं जी मरी के मौसम की। तो मरी में जी अभी यानी कि पिक्चर बाकी है और मुझे यकीन है कि 1 से 2
لائٹ سپیل اور ایک آدھا ہیوی سپیل بھی برفباری کا ممکن ہے۔ اب جو چیزیں نظر آ رہی ہیں، جو ہی روز کی ہم ڈیلی اپڈیٹس دیکھتے ہیں ویدر کی، جو ہمارے پاس چیزیں نظر آتی ہیں اس کے مطابق تو ایک تو آج ابھی موسم کچھ خراب ہے، ابھی صبح صبح میرے پاس اپڈیٹ آئی ہے کہ رات کلاں میں بھی برف پڑی ہے تھوڑی بہت 2 ایک انچ کے قریب، اور تیز ہوائیں بھی ساتھ چل رہی ہیں۔ یہ بڑا الارمنگ سی سچویشن ہمیں کلام کی طرف سے ملی ہے، اور اگر یہ سچویشن آگے چلتی ہے اور یہاں تک آتی ہے تو پھر تیز ہوا کے ساتھ اگر برف پڑتی ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ مری اور نتھیا گلی اور اس کے تنوا میں پھر ایک برف کا طوفان بھی آیا تھا ایسے کچھ سال پہلے، تو وہ کہتے ہیں کہ شام کا ڈسا رسی سے بھی ڈرتا ہے، تو پھر اس قسم کے حالات بھی شاید ہو جائیں، اللہ نہ کرے۔ لیکن ایک چیز جو میں ابھی دیکھی ہے کہ رات کو بتایا گیا ہے کہ بڑی تیز ہواؤں کے ساتھ برف باری ہوئی ہے، اور وہ برف صرف 2 انچ کے لیے ہوئی ہے، لیکن برف باری کا جو عنصر تھا وہ سامنے تھا۔ اور ساتھ ساتھ ایک اور چیز نصر اللہ بھائی ہیں ہمارے وہاں سے جو ہمیں بتاتے ہیں کہ برف میں پانی کی امیزش جو سی ہے وہ 70-30 تھی، یعنی کہ بہت کم ہوتی جا رہی ہے، جو کہ انہونی سی بات ہے۔ عموماً ان دنوں میں 50-50 ہوتی ہے، برف پڑتی ہے ساتھ ہی میلٹ ہو جاتی ہے۔ یہ آپ سین دیکھ سکتے ہیں کہ برف پڑی تھی اور روڈ کے اوپر پانی پانی ہوگی اور ساتھ ہی یہ پگھل کے چلی گئی تھی، لیکن وہاں سچویشن ڈفرینٹ ہے۔ 70-30 کمپریس ہونے والی برف ہے، 2 انچ بھی پڑی ہے تو وہ کمپریس ہوئی ہے۔ برکاف دیکھیں گے یہاں پر کیا سین ہوتا ہے۔ آج منگل ہے اور آج کی رات سے موسم گڑبڑ شروع ہوگا، اور کل کچھ چانسز موجود ہیں ہلکی پھلکی برف کے، اور لیکن 10 اور 11 یعنی 11-12 10-11-12 3 دنوں میں موسم خراب ہونے کی جو میں پیشن گوئی دکھائی دے رہی تھی، اس میں ابھی تک 70% چانس ہے۔ تو 70% چانس آپ سے قبل اس پوری 2025-24 کے اینڈ میں اور 2025 میں یعنی کہ دسمبر اور یہ جنوری اور فروری ہونے لگا ہے، کبھی بھی ہمیں دکھائی نہیں دی ہیں۔ تو ہوپ فلی ایک اچھا چانس ہمیں دکھائی دے رہا ہے فی الحال تک۔ یہ چانس بدلتے ہوئے دیر نہیں لگتی ہے، جیسے جیسے ہم آگے چلتے ہیں موسم کی صورتحال تبدیل ہوتی ہے تو یہ چیزیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں۔ تو برکف اس میں آپ اپنی تیاری کر رکھیں جو لوگ آنا چاہتے ہیں، لیکن پھر وہی بات، جو لوگ آئیں گے خدا کے لیے یار اب اتنی کوئی سنو چین ساتھ رکھ لیں، ٹو چین رکھ لیں۔ اس کے علاوہ آپ ایک وہ گاڑی کے بیٹری کو وہ انجیکٹ کرنے والا آج کل وہ ایک چھوٹا سا سیٹ اپ آیا ہوا ہے 5-6 ہزار روپے کو، چارج ہو جاتا ہے، وہ جسے چھنڈا لگاتے ہیں نا، دھکے لگاتے ہیں، وہ اس کے ساتھ ابھی آپ کی بیٹری کے ساتھ لگ سکتا ہے اور آپ کو پرابلم نہیں ہوگی، آپ آرام سے یعنی کہ گاڑی سٹارٹ کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ وہ نہ ہو گاڑی کم از کم لیڈز رکھ لیں، کوئی سٹارٹ گاڑی آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہے۔ اسی طرح اگر آپ کے ساتھ بچے ہیں تو ان کے لیے میں بار بار کہتا ہوں، بار بار سمجھاتا ہوں، میری عادت بن گئی ہے اب تو مجھے یہ زبانی کلامی یاد ہو گئی ہیں، پیسے بھی زبانی ویڈیو بناتا ہوں لیکن اب تو پکی ہو گئی ہیں کہ یار بچوں کا دودھ ایکسٹرا رکھ لیا کریں ساتھ۔ مجھے دیکھی ہے مری کے اندر، نران کے اندر میرا ایکسپیرینس ہے کہ لوگ بچوں کے لیے دودھ کے لیے مارے پھرے ہوتے ہیں۔ ہوتا کیا جی، ڈبہ تو سال دے گئے تھے، ڈبہ گر گیا، سارا دودھ نیچے گر گیا، اب گرے ہوئے دودھ تو بچوں کو نہیں پلا سکتے نا، اور بڑے سارے مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں۔ ایک آدھا ایکسٹرا ڈبہ ساتھ رکھ لیں، اب یہ کچھ ضائع تو نہیں ہو جائے گا، واپس لے جائیے گا، آپ اپنی گاڑی پہ آ رہے ہیں یا جیسے بھی اپنے سامان میں لے جائیے گا۔ اسی طرح دوائیات ہیں، ایکسٹرا دوائیاں لے آئیں، وہ دوائیاں نہیں ملتی یہاں پر۔ اچھا، اس کے علاوہ کیا کہتے ہیں، بچوں کے گرم کپڑے ایکسٹرا ایک لے لیں، ٹھنڈ بہت زیادہ ہو جاتی ہے بعض اوقات۔ اب یہ وہاں چلنے کا سلسلہ شروع ہو گیا تو ایک دم سے اتنی ٹھنڈ پڑے گی کہ وہ کہاں پہ ٹانگ جائیں گی، پھر کیا کریں گے؟ تو ایسے میں یہ ساری چیزیں ایسی ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، ان کو خیال کیا کریں اور کوشش کیا کریں کہ ایسی وہ تمام لازمات جو کہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں وہ ساتھ لے کے آیا کریں۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ کوئی ایسی کوئی پینک سچویشن تو نہیں ہوگی۔ اگر خدا نخواستہ کہیں کسی برف میں گرداب میں آپ آ جاتے ہیں تو سکون کریں، گاڑی کے شیشے کھلے رکھیں، اور اگر ہیٹر بل فرض یوز کرنا ہی پڑ جاتا ہے تو گاڑی کے شیشے کھول کر ہیٹر یوز کریں، لیکن کچھ دیر کے لیے۔ باقی وہی بات ہے کہ گرم کپڑے آپ کے پاس ہوں تو ان کو پہنیں، ایک کمبل گاڑی میں رکھ لیں، اس کو اوڑھ لیں، لیکن شیشے کھلے رکھیں، اور کوشش کریں کہ نزدیک ترین کوئی ایسی جگہ ہے وہاں پر چلے جائیں، گاڑی کو چھوڑ دیں اور اپنی جان کی حفاظت کریں، اور پینک نہ ہو، یعنی کہ کوئی ایسی چیزیں ایک دم سے اللہ کرتا ہے کہ آپ زیادہ ٹیکنالوجی کا دور آ گیا ہے اور زیادہ مشینری ہے تو فوراً سے پیشتر انتظامیہ بھی پہنچ جایا کرتی ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی تھا جی، مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کمنٹس کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔